अस्सलाम वालेकुम नाज़ी प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ क्या चल रहा है पाकिस्तान में इसी पे बात करेंगे। हमारे दोस्त भी पाकिस्तान से हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, आज फिर तारीख मिल गई, तारीख पर तारीख मिलती रही है। बस यही काम ही हो रहा है और क्या हो रहा है। हम्म। अच्छा ये बताइए कि जस्टिस ये बत... जस्टिस जहांगीरी ने इसके ऊपर तो इन्हें अदालत लगी थी पेशावर हाई कोर्ट में। तो इसने पेश होकर कहा जी मैं तो ये ज्यादा कायर ही नहीं हूँ, तो लिहाजा मैं जा रहा, जो करना मेरा कर लो। इस जस्टिस जहांगीरी ने और जो कल इसने फैसला किया ना फवाद चौधरी के हक में 23 अफराद का तौहीन अदालत का, वो पढ़ने के काबिल। इसने क्या किया तौहीन अदालत के खिलाफ दलाइल दिए और इधर बाजवा साहब कहने पे इसने क्या फैसला किया ये दावा कर रहे हैं। अच्छा ये तो चल रहा है, साथ एक जी इलेक्शन कमीशन की भी तौहीन की है। हर जगह पे इनकी तौहीन होती है, अवाम की तौहीन नहीं होती कहीं पे भी। नहीं नहीं, इनके लिए आम बंदे तो नहीं है ना, वो तो कीड़े मकोड़े हैं, जानवर है। वो तो इनके जो कुत्ते हैं ना घर के, उनसे भी बदतर है, उनको समझते हैं। कुत्तों तो फिर कुत्तों को बैरूनी खुराक मंगवा के खुआते खिलाते हैं। ये आवाम को कीड़े मकोड़े, इनके लिए क्या हैसियत है आवाम। अच्छा ये तो चले चलता रहेगा, मगर इमरान खान को ये भी कहा गया कि वहाँ पुलिस स्टेशन जाके तो पेश हो, और इमरान खान ने ये बाबर अवान ने कहा कि वहाँ वही कातिल बैठे हुए जो मॉडल टाउन के हैं। तो वहाँ पे जब मॉडल टाउन में इंसानों की तौहीन हुई तो उससे कहते ये किधर थी अदालतें जिसका आज तक फैसला ही नहीं हो सका। कौन सी अदालतें, किन अदालतों की बातें कर रहे हैं अब मुबारक साहब। किन कहाँ क्या, कहाँ का इंसाफ, कहाँ की अदालतें। कुछ खुदा का खौफ करे, अदालतें मत नाम ले। ये तो शाही महल्ला है, अदालतें नहीं है। और जज जज तो वैसे अच्छा और जो कराची में वाकया पेश आया था, वो क्या नाम था जो कल, उसको पता नहीं कितने साल हो गए, उसका भी आज तक फैसला नहीं आया। 200-250 बंदा अंदर चल के वो फैक्ट्री में मर गया था। होना ही नहीं, फैसला होना ही नहीं जनाब, फैसला होना ही नहीं, क़यामत तक नहीं फैसला होना। तो फिर इसका मतलब है कि आम पब्लिक, आपने ठीक कहा कि मर जाए, जल जाए, रुड़ जाए, गर्क हो जाए, उनको इन अदालतों को कोई फर्क नहीं उससे पड़ता। ना ना अदालतों को, ना जर्नलों को, ना ये करप्ट सियासतदानों को, इनका कोई ताल्लुक नहीं हमारे साथ, कतई तौर। अच्छा एक चीज बताइए, कल मैंने एक तबसरा किया था अपने प्रोग्राम में कि आज का सैलाब आया हुआ पाकिस्तान में, और वहां पे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ काफी भागदौड़ कर रहा है। तो कहीं ये तो नहीं कि अगले 3 साल के लिए कह दे कि अब कमान चेंज नहीं करनी, पाकिस्तान के हालात ठीक नहीं है, सैलाब है, ये है। एक्सटेंशन का तो फैसला हो गया कि इसकी एक्सटेंशन नहीं मिलेगी, तो पक्की बात है मिलेगी इसको। बल्कि कल ख्वाजा आजम का ये बयान था, जो नवाज शरीफ के खिलाफ अदालतों ने फैसला दिया था ना पनामा केस में, वो बाजवा को बरतरफ करने वाला था नवाज शरीफ, तो उसने पहले ये काम कर दी। नहीं अब 3 साल कल का बयान है ख्वाजा आजम का। नहीं तो अब 3 साल के लिए ये नहीं जाएगा। नहीं नहीं, बिल्कुल ये चला जाएगा, ये चल गया, ये पक्की बात हो गई है, ये जा रहा है। अच्छा ये जा रहा है, डेड श्योर आप हाँ जी बिल्कुल। लेकिन नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का कोई फैसला नहीं हुआ। नहीं, इन्होंने नवाज शरीफ और जरदारी ने फैसला कर लिया है, फिर किसको नया लगाना। अभी नाम सामने नहीं आया। हाँ, नाम सामने नहीं आया, वो आएगा नवंबर के सेकंड वीक में या फर्स्ट वीक में, हो सकता है अक्टूबर के एंड में आ जाए। लेकिन नवंबर तक ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है ना। नहीं, लेकिन ऐलान पहले हो जाएगा मेरा ख्याल है। अच्छा पहले ऐलान हो जाएगा, लेकिन ऐलान हो जाएगा। मुझे तो लग रहा है कि ये गेम कर रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, असल में ये जो नवाज शरीफ है ना, ये दिल में बात नहीं खत्म करता। वो बाजवा के ज़हनी तौर पे बड़ा खिलाफ है, क्योंकि बाजवा ने इसको वो पनामा के अंदर नार कटाया था, क्योंकि बाजवा इसको वो बाजवा को नोटिफाई करने वाला था, उसको पता चल गया बाजवा को, तो ये सारा टिकट उसी लिए चलाया गया। अच्छा एक चीज का इजाफा कर दूं, कल मैंने ये कहा था कि हो सकता है ये अगले 3 साल के लिए टिका रहे। लोगों ने कमेंट्स में लिखा कि हमें ऐसी खबर ना सुनाए जो परेशानी वाली हो।
اب बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान से अभी तक मुझे तो कोई अच्छी खबर नजर नहीं आ रही। आपको कोई अच्छी खबर नजर आ रही सर? आपको कोई नहीं, बिल्कुल कोई खबर, बिल्कुल कोई अच्छी खबर नहीं। पता नहीं हमारे नसीबों में ऐसे या हमारे करतूत ऐसे, हम भी तो कोई इतने अच्छे इंसान नहीं है ना। अब जो वो कौन सी अच्छी है, अच्छी राया वैसे हुक्मरान। हम अपनी मकदूर पर हम भी जो कर सकते हैं, गलत काम करते हैं, जो उनकी ताकत में वो भी करते हैं। बस हमें तो चाहिए पूरी कौम बाहर निकल के 2 नफर अल्लाह के यहाँ पढ़े अस्तगफार के, या अल्लाह में बसैयद कौम माफ कर, तो फिर ये हालात बहुत ही जल्दी पलट जाए। आपके ख्याल में ये जो 2 नफल है, कितनी अवाम को इसकी अहमियत का इल्म होगा कि नफल पढ़ने से क्या होता है? वैसे जो नमाज इस्तकाश होती है जो बारिश के लिए करते हैं, उसमें तो लोग निकल आते हैं। आप बीच का पता नहीं लोग निकलते हैं कि नहीं निकलते। नहीं, वैसे कितने लोगों को इल्म है इन चीजों का? वो तो उलमा बताते हैं तो फिर ही होता है ना। नहीं, हमारे उलमाए सू है ना, उलमा कहाँ गया? ये फजूल उलमा है, मस्जिदों के अंदर जो मालवे दीन है वो उलमा है। अच्छा, कल एक वीडियो मुझे किसी ने भेजी, एक बच्चे को मस्जिद के अंदर जंजीरियों से बांधा हुआ था, पुलिस ने जाके उसे खोला और जब पता चला तो ये बात सामने आई कि इस बच्चे को मजबूर किया जाता था कि ये मांगे जाके वहाँ के जो मौलवी था या जो भी था, जिसकी वजह से उसने इनकार किया और उसे जंजीरों से बांधा हुआ वीडियो मुझे भेजी गई। ये 2 साल पहले भावलपुर का एक वाक्य है कि एक लड़का घर पे ना पहुंचा, तो उसका बाप आया कि मेरे बच्चा क्या है, उसने कहा वो बड़ी देर हो गई चला गया। उसके साथ मौलवियों ने बदफेली की थी और उसको मजीद करने के लिए वो बंधा हुआ था, वो अचानक उसकी चीखें निकले तो उसके बाप ने सुन ली। फिर वो पुलिस आई, फिर ये मौलवी करते हैं मदरसों के अंदर। नहीं तो फिर नफल आप कह रहे, तो नफल जब आप खुद अंदाजा लगाए कि जिन लोगों ने बताना था कि नफल की ये अहमियत है वो गलत काम कर रहे, तो अवाम का नफल के लिए तो मेरे जैसा आदमी भी खड़ा हो सकता है आगे। वो अल्लाह ताला के रुझान होना चाहिए। नफल तो आप खुद भी पढ़ सकते हैं ना, कोई उसके लिए जमात की जरूरत नहीं है। मैं पढ़ भी सकता हूँ, पढ़ा भी सकता हूँ। नफल में क्या अल्लाह अकबर ही कहना है ना, जो वैसे आप कहते हैं। अच्छा, ये पुराने लोगों को तो इस चीज का इल्म है, नई पौध को तो इस चीज का इल्म भी नहीं है ना मेरे ख्याल में। हाँ, नहीं, बिल्कुल नहीं। नई कौम को तो जो ये टीवी के ड्रामे और जिस तरह का ये मोबाइल आया ना, इसका बड़ा ही घर को। अच्छा, ये तो चले है, सलाब वालों के क्या हालात है? वो तो बड़ी दर्दनाक वीडियोस हमारे पास आ रही है कि कोई मदद नहीं पहुंच रही अभी तक, कई इलाके जो है उनसे राब्ता ही नहीं हो रहा। ये कहाँ मदद जा रही सारी? अल्लाह को पता है जी मदद। वैसे मैंने जो आज तक देखा ना, वो तो कहते हैं कि सबसे ज्यादा काम जो है केपी उन्होंने किया, सबसे ज्यादा अच्छा काम उन्होंने किया। मेरे पास तो ये रिपोर्ट है। बाकी अगर 2-4 आदमी फर्ज कर रह जाए 2-4%, तो वो फिर कहते हैं ये हो गया वो गया, तो उसको लोग उठा लेते हैं बात को प्रोपेगेंडा के तौर पर। तो ये भी हो सकता। अच्छा, क्योंकि उनकी दूसरे मुखारब लोगों की प्रोपेगेंडा मशीनरी बहुत तेज है, माशाल्लाह बहुत तेज है। अच्छा, तो ये बताइए कि बारिशें वगैरह रुक गई आप वहां पे? जी, बारिशें रुक गई, अल्लाह का फजल हो गया, बेहतर हुआ आप। हाँ जी, अब बेहतर हो गया। उस इलाके में बारिशें बिल्कुल नहीं हो रही, और मतलब लाहौर वगैरह इधर उधर बारिशें हो रही है थोड़ी बहुत। अच्छा, ये इमरान खान को बार बार अदालत बुला रही है, तो उसका वकील भी तो पेश हो सकता है। बात ये है, जब एक बंदे को उन्होंने इरादा किया हुआ है कि इनको कन्वर्ट कराना है और किसी ने की जगह फंसाना है या गिरफ्तार करना है, तो जो मर्जी कर ले। वो भी अपना इतना बच्चा नहीं है, ना ही वो डरपोक है। ये भी मैं आपको बात बता दूं, उसका अल्लाह के ऊपर इतना कॉन्फिडेंस है कि मैं और आप मेजर नहीं कर सकते, और उसके साथ गैबी ताकत भी है कोई। मैं ये भी बात बता दूं आज। चलें जी, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू जी। अल्लाह।
अल्लाह। ये थी सुबह की जो ताज़ा सूरत हाल। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको मज़ीद इन्फॉर्मेशन मिल सके। मिलेंगे नए प्रोग्राम में। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज एक सवाल मैंने कहा पब्लिक से पूछते हैं। हमारा चैनल पाकिस्तान में पूरी दुनिया में देखा जा रहा है कि पब्लिक क्या कहती है। आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान की अदालतों में जो जज हजरात बैठे हुए हैं वो इंसाफ पर फैसले करते या नहीं, ताकि हमें पता चले कि हमारे लोगों में कितना शौर है। कमेंट्स में लिखा ज़रूर करें और हमारे ये प्रोग्राम आगे फॉरवर्ड किया करें ताकि लोगों को समझ आए, लोगों को शौर हासिल हो। पब्लिक का ये चैनल है, अगर आप हमारे साथ प्रोग्राम करना चाहे तो रब्ता भी करें, सब्सक्राइब कर लें, जवाब ज़रूर दें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ क्या चल रहा है पाकिस्तान में, इसी पे बात करेंगे। हमारे दोस्त भी पाकिस्तान से हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, आज फिर तारीख मिल गई, तारीख पर तारीख मिलती रही है। बस यही काम ही हो रहा है और क्या हो रहा। अच्छा ये बताइए, ये जस्टिस जहांगीरी ने इसके ऊपर तो अदालत लगी थी पेशावर हाई कोर्ट में। तो इसने पेश होकर कहा जी मैं तो ये ज्यादा कायर ही नहीं हूँ, तो लिहाजा मैं जा रहा, जो करना मेरा कर लो, इस जस्टिस जहांगीरी ने। और जो कल इसने फैसला किया ना फवाद चौधरी के हक में 23 अफराद का तौहीन अदालत का, वो पढ़ लगेगा। पर इसने क्या किया, तौहीन अदालत के खिलाफ दलाइल दिए हैं और इधर बाजवा साहब कहने पे इसने क्या फैसला किया ये दावा कर रहे हैं। अच्छा ये तो चल रहा है, साथ एक जी इलेक्शन कमीशन की भी तौहीन की है। हर जगह पे इनकी तौहीन होती है, अवाम की तौहीन नहीं होती कहीं पे भी। नहीं, इनके लिए अवाम बंदे तो नहीं है ना, वो तो कीड़े मकोड़े हैं, जानवर है। वो तो इनके जो कुत्ते हैं ना घर के, उनसे भी बदतर है, उनको समझते हैं। कुत्तों को बैरूनी खुराक मंगवा के खुआतर खिलाते हैं। ये अवाम को कीड़े मकोड़े, इनके लिए क्या सीयत है अवाम। अच्छा ये तो चले चलता रहेगा, मगर इमरान खान को ये भी कहा गया कि वहाँ पुलिस स्टेशन जाके तो पेश हो, और इमरान खान ने ये बाबर अवान ने कहा कि वहाँ वही कातिल बैठे हुए जो मॉडल टाउन के हैं। तो वहाँ पे जब मॉडल टाउन में इंसानों की तौहीन हुई तो उससे कहते ये किधर थी अदालतें जिसका आज तक फैसला नहीं हो सका। कौन सी अदालतें, किन अदालतों की बातें कर रहे हैं अब मुबारक साहब। कहाँ का इंसाफ, कहाँ की अदालतें। कुछ खुदा का काम करे, अदालतें मत करना ने, ये तो शाही महल है, अदालतें नहीं है। और जज तो वैसे। अच्छा और जो कराची में वाकया पेश आया था, वो क्या नाम था जो कल, उसको पता नहीं कितने साल हो गए, उसका भी आज तक फैसला नहीं आया। 200-250 बंदा अंदर चल के वो फैक्ट्री में मर गया था। होना ही नहीं, फैसला होना ही नहीं जनाब, फैसला होना ही नहीं, क्या तक नहीं फैसला होना। तो फिर इसका मतलब है कि आम पब्लिक, आपने ठीक कहा कि मर जाए, जल जाए, रुड़ जाए, गर्क हो जाए, उनको इन अदालतों को कोई फर्क नहीं उससे पड़ता। ना अदालतों को, ना जर्नलों को, ना ये करप्ट सियासतदानों को, इनका कोई ताल्लुक नहीं हमारे साथ, कतई तौर। अच्छा एक चीज बताइए, कल मैंने एक तबसरा किया था अपने प्रोग्राम में कि आज का सैलाब आया हुआ पाकिस्तान में, और वहां पे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ काफी भागदौड़ कर रहा है। तो कहीं ये तो नहीं कि अगले 3 साल के लिए ये कह दे कि अब कमान चेंज नहीं करनी, पाकिस्तान के हालात ठीक नहीं है, सैलाब है, ये है। एक्सटेंशन का तो फैसला हो गया कि इसकी एक्सटेंशन नहीं मिलेगी, तो पक्की बात है, मिलेगी इसको। कल ख्वाजा आजम का ये बयान था, जो नवाज शरीफ के खिलाफ अदालतों ने फैसला दिया था ना पनामा केस में, वो बाजवा को बरतरफ करने वाला था नवाज शरीफ, तो उसने पहले ये काम कर दी। नहीं अब 3 साल कल का बयान ख्वाजा आजम का। नहीं तो अब 3 साल के लिए ये नहीं जाएगा। नहीं बिल्कुल ये चला जाएगा, ये चल गया, ये पक्का ही बात हो गई है, ये जा रहा है। अच्छा ये जा रहा है, डेड श्योर आप लिख लें। हाँ बिल्कुल। लेकिन नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का कोई फैसला नहीं हुआ। नहीं, इन्होंने नवाज शरीफ और जरदारी ने फैसला कर लिया है, फिर किसको नया लगाना। अभी नाम सामने नहीं आया। नाम सामने नहीं आया, वो आएगा नवंबर के 2nd वीक में या 1st वीक में, हो सकता है अक्टूबर के एंड में आ जाए।
लेकिन इस नवंबर तक ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है ना? नहीं, लेकिन ऐलान पहले हो जाएगा मेरा ख्याल है। अच्छा, पहले ऐलान हो जाएगा, लेकिन हाँ जी, मुझे पहले ऐलान हो जाएगा। मुझे तो लग रहा है कि ये गेम कर रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, असल में ये जो नवाज शरीफ है ना, ये दिल में बात नहीं खत्म करता। वो बाजवा के ज़हनी तौर पे बड़ा खिलाफ है, क्योंकि बाजवा ने इसको वो पनामा के अंदर नार कटाया था, क्योंकि बाजवा को नोटिफाई करने वाला था, उसको पता चल गया था बाजवा को, तो ये सारा चक्कर उसी लिए चलाया गया। अच्छा, एक चीज का इजाफा कर दूं, कल मैंने ये कहा था कि हो सकता है ये अगले 3 साल के लिए टिका रहे। लोगों ने कमेंट्स में लिखा कि हमें ऐसी खबर ना सुनाए जो परेशानी वाली हो। अब बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान से अभी तक मुझे तो कोई अच्छी खबर नजर नहीं आ रही। आपको कोई अच्छी खबर नजर आ रही सर? आपको कोई बिल्कुल कोई अच्छी खबर नहीं। पता नहीं हमारे नसीबों में ऐसे या हमारे करतूत ऐसे, हम भी तो कोई इतने अच्छे इंसान नहीं है ना। जो वो कौन सी अच्छी है, वैसे हुक्मरान हम अपनी मकदूर पर हम भी जो कर सकते हैं, गलत काम करते हैं, जो उनकी ताकत में वो भी करते हैं। बस हमें तो चाहिए पूरी कौम बाहर निकल के 2 नफर अल्लाह के यहाँ पढ़े अस्तगफार के, या अल्लाह में बसैयद कौम माफ कर, तो फिर ये हालात बहुत ही जल्दी पलट जाए। आपके ख्याल में ये जो 2 नफल है, कितनी अवाम को इसकी अहमियत का इल्म होगा कि नफल पढ़ने से क्या होता है? वैसे जो नमाज इस्तिकास ये होती है जो बारिश के लिए करते हैं, उसमें तो लोग निकल आते हैं। आप बीच का पता नहीं लोग निकलते हैं कि नहीं निकलते। नहीं, वैसे कितने लोगों को इल्म है इन चीजों का? वो तो उलमा बताते हैं तो फिर ही होता है ना। नहीं, हमारे उलमाए सू है ना, उलमा कहाँ गया? ये फजूल उलमा है, मस्जिदों के अंदर जो मालवे दीन है वो उलमा है। अच्छा, कल एक वीडियो मुझे किसी ने भेजी, एक बच्चे को मस्जिद के अंदर जंजीरियों से बांधा हुआ था, पुलिस ने जाके उसे खोला, और जब पता चला तो ये बात सामने आई कि इस बच्चे को मजबूर किया जाता था कि ये मांगे जाके वहाँ के जो मौलवी था या जो भी था, जिसकी वजह से उसने इनकार किया और उसे जंजीरों से बांधा हुआ वीडियो मुझे भेजी गई। ये 2 साल पहले भावलपुर का एक वाक्य है कि एक लड़का घर पे ना पहुंचा, तो उसका बाप आया कि मेरे बच्चा क्या है, उसने कहा वो बड़ी देर हो गई चला गया। उसके साथ मौलवियों ने बदफेली की थी और उसको मजीद करने के लिए वो बंधा हुआ था, वो अचानक उसकी चीखें निकले तो उसके बाप ने सुन ली। फिर वो पुलिस आई, फिर ये मौलवी करते हैं मदरसों के अंदर। नहीं तो फिर नफल आप कह रहे हैं, तो नफल जब आप खुद अंदाजा लगाए कि जिन लोगों ने बताना था कि नफल की ये अहमियत है वो गलत काम कर रहे, तो अवाम का नफल के लिए तो मेरे जैसा आदमी भी खड़ा हो सकता है आगे, वो अल्लाह ताला के रुझान होना चाहिए। नफल तो आप खुद भी पढ़ सकते हैं ना, कोई उसके लिए जमात की जरूरत है। मैं पढ़ भी सकता हूँ, पढ़ा भी सकता हूँ। नफल में क्या अल्लाह अकबर ही कहना है ना, जो वैसे आप कहते हैं। अच्छा, ये पुराने लोगों को तो इस चीज का इल्म है, नई पौध को तो इस चीज का इल्म भी नहीं है ना मेरे ख्याल में। हाँ नहीं, बिल्कुल नहीं। अच्छा, नई कौम को तो जो ये टीवी के ड्रामे और जिस तरह का ये मोबाइल आया ना, इसका बड़ा ही घर को। अच्छा, ये तो चले है, सलाब वालों के क्या हालात है? वो तो बड़ी दर्दनाक वीडियोस हमारे पास आ रही है कि कोई मदद नहीं पहुंच रही अभी तक, कई इलाके जो है उनसे राब्ता ही नहीं हो रहा। ये कहाँ मदद जा रही सारी? अल्लाह को पता जी। मतलब वैसे मैंने जो आज तक देखा ना, वो तो कहते हैं कि सबसे ज्यादा काम जो है वो केपी उन्होंने किया, सबसे ज्यादा अच्छा काम उन्होंने किया। मेरे पास तो ये रिपोर्ट है। बाकी अगर 2-4 आदमी फर्ज कर रह जाए 2-4%, तो वो फिर कहते हैं ये हो गया वो गया, तो उसको लोग उठा लेते हैं बात को प्रोपेगेंडा के तौर पर, तो ये भी हो सकता। अच्छा, क्योंकि उनकी दूसरे मुखारब लोगों की प्रोपेगेंडा मशीनरी बहुत तेज है, माशाल्लाह बहुत तेज है। अच्छा, तो ये बताइए कि बारिशें वगैरह रुक गई आप वहां पे? जी, बारिशें रुक गई, अल्लाह का फजल हो गया।
बेहतर हुआ। हाँ जी, अब बेहतर हो गया। उस इलाके में बारिशें बिल्कुल नहीं हो रही, और मतलब लाहौर वगैरह या इधर उधर बारिशें हो रही है थोड़ी बहुत। अच्छा, ये इमरान खान को बार बार अदालत बुला रही है, तो उसका वकील भी तो पेश हो सकता है। बात ये है, जब एक बंदे को उन्होंने इरादा किया हुआ है कि इनको कन्वर्ट कराना है और किसी ने कई जगह फंसाना है या गिरफ्तार करना है, तो जो मर्जी कर ले। वो भी अपना इतना बच्चा नहीं है, ना ही वो डरपोक है। ये भी भाई मैं आपको बात बता दूं, उसका अल्लाह के ऊपर इतना कॉन्फिडेंस है कि मैं और आप मेजर नहीं कर सकते, और उसके साथ गैबी ताकत भी है कोई। मैं ये भी बात बता दूं आज। चलें जी, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू जी। अल्लाह अल्लाह। ये थी सुबह की जो ताज़ा सूरत हाल। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको मज़ीद इन्फॉर्मेशन मिल सके। मिलेंगे नए प्रोग्राम में। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज मुबारक के साथ पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं, एक तरफ आप देख रहे हैं तबाही है, और दूसरी तरफ सियासतदान हमारे हैं, उनके इतने मसाइल हैं कि मेरा नहीं ख्याल कोई दिन ऐसा गुजरा हो जब वो अदालत में ना जाए। कहीं ना कहीं उनके लिए अदालत लगती है, फिर तारीख पर तारीख मिल जाती है। एक बहुत ही प्यारे दोस्त भी होंगे मेरे साथ, उनसे भी पूछेंगे कि क्या हालात है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब, ये बताइए कि आपने देखा कोई दिन नहीं जाता जिस दिन अदालत में हमारा कोई ना कोई सियासतदान ना गया हो और उसका केस चल रहा हो, और अदालत फिर आगे एक तारीख दे देती, जैसे आज भी इमरान खान गया हुआ था। आप क्या समझते हैं कि इस पे कोई खराजात आते हैं? जी सर, बिल्कुल। बात यह है सर कि जब किसी कौम के अंदर से एहसास ज़ियां खत्म हो जाता है ना, तो फिर उसको ना अपनी फिक्र रहती है, ना अपनी मिल्लत की फिक्र रहती है, ना अपने पाकिस्तान या मुल्क की फिक्र रहती है। हमारा हाल कुछ इसी तरह ही है कि हम हर तरफ टामकटोइयां जो है वो मार रहे हैं, लेकिन हमें अपनी मंजिल जो है वो अभी तक नहीं मिली और ना मिलेगी, क्योंकि हमने अपना असल रास्ता जो है वो गुम कर दिया है। बात यह है कि सबसे बड़ी बात जो है वो हुक्मरानों की होती है बात कि अल्लाह ताला के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरह हुक्मरानों का जो है ना रवैया होता है, वही रवैया जो है अवाम के अंदर अवध करके आता है जी। तो बात यह है कि इन हुक्मरानों ने हमारे मुल्क को ऐसी दलदल में फंसा दिया है कि जिससे ये निकालना ही नहीं चाहते, क्योंकि इस दलदल में फंसे रहने से इनके अपने मफाद वाबस्ता हैं। तो अदालतों का जहां तक ताल्लुक है, हम बचपन में बच्चे जब होते थे तो हम खेलते थे एक छुपन छुपाई खेल। तो उसका मतलब ये होता था कि एक बच्चा जो है वो छुप जाता था और वो उधर से जो है ना एक सीटी लगाता था, तो दूसरे बच्चे उसको ढूंढना शुरू हो जाते थे, और वो इस तरह बीच बचाव करते करते दूसरी गलियों में गुम हो जाता था जी। ये इन हमारे पाकिस्तान के सियासतदानों ने खास तौर पर ये छुपन छुपाई खेल जो है ना ये शुरू कर रखा है। इनके आगे ना कोई नस्बुल ऐन है, ना इनकी कोई मंजिल है। तो यही अफसोस है इस चीज अपना हमारे हुक्मरानों का हम पे कि हम क्या कर सकते हैं जी। सच्ची बात यह है मुबारक साहब कि हम तो बड़े परेशान हैं। ये मुल्क जो है ना आजकल जहाँ सैलाब की तबाही है, तो वहाँ दूसरी तरफ जो है ये अदालतों के जो छुपन छुपाई वाले खेल हैं ये भी शुरू हैं, और सियासतदानों को कोई ख्याल नहीं कि हमारे कौम पर कितना मुश्किल वक्त आया हुआ है, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर कितना जबरदस्त तबाह हो रहा है, इन्हें इस चीज का कोई ख्याल नहीं। अच्छा सर, ये तो बड़ी तकलीफ दे बात है, मगर जो असल मसला है वो ये है कि कोई नताइज भी अच्छे नहीं निकल रहे ना। जी बिल्कुल नहीं। नताइज क्यों अच्छे नहीं निकल रहे सर? इनकी नीयत में खोट है। इनकी नीयत में, हुक्मरानों की नीयत जो है उसमें खोट है। अगर इनकी नीयत साफ हो तो ये जो है इस दलदल से मुल्क को ये निकाल सकते हैं। अच्छा, मुझे ये बताइए कि जो आज हालात हैं पाकिस्तान के, एक तरफ तबाही है, सैलाब है, बर्बादी है, एक तरफ हमारे जो सियासी लीडर है, जिस तरह आपने कहा ये मुल्क को निकाल सकते,
آپس میں تو یہ بیٹھ ہی نہیں سکتے، تو کیسے نکالیں گے یہ؟ آپس میں تو ان کے ایسی ہے جیسے صحیح دشمنی ہوتی ہے ایک دوسرے سے. بالکل سر ایسے ہی ہے. اصل میں بات یہ ہے کہ ان کے اندر نفاق پیدا ہو چکا ہے. اصل میں جو دین کی جو ہے نا سمجھ ان کو نہیں ہے. ہمارا دین جو ہے وہ آپس میں پیار محبت اور اتفاق سے رہنے کی تاکید کرتا ہے. اس چیز سے یہ لوگ جو ہیں یہ ٹوٹلی طور پر مفر ہیں جی، یعنی کہ راہ فرار انہوں نے اختیار کیا ہوا ہے، کیونکہ ہر سیاستدان کا ایک اپنا مفاد ہے. تو اس معاملے میں ان کو آپس میں مل بیٹھنا نصیب نہیں ہوتا اور نہ ہی ہوگا ان حالات میں. اس کا مطلب اپنے مفاد کے لیے یہ سب کچھ کر سکتی ہے، مگر عوام کے فائدے کے لیے ان سے آپ کوئی امید نہ رکھیں. ایگزیکٹلی سر، بالکل صحیح، بالکل آپ کا تجزیہ سر اس معاملے میں بالکل صحیح ہے. کیونکہ یہ جو لوگ ہیں نا ان کو صرف اور صرف اپنا مفاد جو ہے وہ عزیز ہے. آپ دیکھیں کہ ہمارے سیاستدانوں کا کیا حال ہے. ہر سیاستدان نے اپنی 1.5 انچ کی جو ہے نا علیحدہ اینٹ کی اپنا بنائی ہوئی ہے مسجد. تو ہر معاملہ جو ہے اس میں اس طرح کرتے ہیں کہ الامان و الحفیظ. ہم تو خود جو ہے پوری قوم پاکستان کی جو ہے وہ حیران ہے کہ ان ہمارے حکمرانوں نے ہمارے ملک کو کس نہج پر پہنچا دیا ہے. اچھا یہ بتائیے کہ آج کل جس طرح سیلاب آیا ہوا ہے پاکستان میں، پوری دنیا مدد کر رہی ہے، مگر آج بھی لوگ وہاں پہ ایسے ہیں جن کے پاس مدد نہیں پہنچ رہی. جی بالکل ایسے ہی ہے. تو کیا وجہ؟ ہیلو جی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ جی آواز کٹ سر، آپ کی آواز کٹ گئی تھی. ہاں جی، میں نے کہا کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ یہ سیلاب میں جو گرے مسلمان اپنے جو لوگ ہیں یہ نکل نہیں رہے. نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں ان کو مدد کیوں نہیں پہنچ رہی؟ پوری دنیا سے تو مدد جا رہی، تو ان تک کیوں نہیں پہنچ رہی؟ بالکل سر وہی بات ہے نا کہ ان کی بددیانتی ہے. یہ جو ہے ہمارے اوپر جو مسلط ہے نا، یہ پوری رجیم جو ہے جو مسلط ہے، اور جو آرگنائزیشن جو آفیسرز ہیں وہ اس میں بھی ان کو اتنا خوف خدا نہیں ہے کہ ایک مصیبت میں اگر یہ ہمارے بھائی گرے ہوئے ہیں تو کل ہم پر بھی تو قدرت کی طرف سے کوئی مصیبت آ سکتی ہے. لیکن اس چیز سے بالکل یہ بے خبر ہو کر اب بھی وہ اپنے مفادات کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اور ان مصیبت زدہ تک یہ جو ہے امداد نہیں پہنچا رہے. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. ادھر بہت سارے اپنا سوال اٹھ رہے ہیں ان کی اس اپنا حالات پر. آپ نے کہا کہ ہمارے بھائی اس طرح مشکل میں ہیں. یہ بھائی سمجھتے ہیں غریب کو؟ کوئی یہاں پہ بھائی سمجھتا ہے کہ میرا یہ بھائی ہے یا میری یہ بہن ہے؟ سر یہ نہیں سمجھتے. یہ بالکل یہ جو اہل ثروت لوگ ہیں یہ غریب آدمی کو تو نزدیک بھی نہیں آنے دیتے. لیکن ہماری جو قوم ہے یہ تو ہم آپس میں مسلمانوں کو تو بھائی بھائی سمجھتے ہیں نا. اور سچی بات ہے کہ ہمارا دل پسیجتا ہے جب ان کو دیکھتے ہیں. ان کے جو مکانات جو ہیں وہ بہ گئے ہیں، ان کا انفراسٹرکچر سب تباہ ہو گیا، ان کے بچے جو ہیں وہ بھی بیچارے بہ گئے. تو ہمارے اندر تو ان کے لیے ہمدردی ہے. ہم تو ان کو بھائی سمجھتے ہیں. عوام جو ہے عوام کو بھائی سمجھتی ہے. اچھا سر یہ بتائیے کہ عمران خان کو کہتے جناب کہ یہ نااہل قرار دے دیں گے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنا آسان ہے کہ عمران خان کے لیے کوئی ایسا فیصلہ آ جائے کہ وہ انتخابات میں حصہ نہیں لے سکتا؟ سر اس معاملے میں عدالتوں کے جو ہے پروسیجر پر تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. یہ تو معاملہ عدالتوں پر ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ان جو ہے موجودہ حکمرانوں کی یہ خواہش ہے 100% کہ عمران خان جو ہے یہ نااہل ہو جائے اور یہ ہمارے راستے سے جو ہے ہٹ جائے. لیکن یہ ہٹنا اتنا آسان نہیں ہے اس کا، عمران خان کا ہٹنا. اگر خدا نہ خواستہ ایسا کوئی کام کیا گیا یا ہوا تو یہ عوام جو ہے نا ان کا تیا پانچا کر دے گی. اچھا سر کہ آپ دیکھ رہے ہیں سری لنکا کے حالات آپ کے سامنے ہیں سر. جی اگر ایسا عوام کے جو عوامی مینڈیٹ کے خلاف کوئی اگر فیصلہ بھی ہوا تو پھر اس ملک کے اندر جو ہے انقلاب کو کوئی نہیں روک سکتا.
سر یہ بتائیے کہ ایک بڑی اہم بات ہے، وہ یہ ہے کہ فرض کریں طریقے انصاف الیکشن میں حصہ نہیں لیتی تو یہ 12 جماعتیں جو ہیں یہ پھر کس کے ساتھ الیکشن لڑیں گی؟ سر یہ انہوں نے آپس میں جو ہے وہ بندر بانٹ کر لینی ہے. یہ آپ دیکھیے گا اگر ایسی صورتحال سامنے آئی تو ان 12 جماعتوں نے آپس میں جو ہے بندر بانٹ کر کے ایک گروپ بن جائے گا اپوزیشن گروپ اور ایک بن جائے گا موافق گروپ، اور انہوں نے آپس میں جو ہے اس کا اقتدار جو ہے وہ سنبھال لینا ہے ملک کا، اور بالآخر کیا ہونا ہے وہی تباہی کے کنارے پر انہوں نے جو جیسے ملک پہنچایا ہے وہ اسی پر تباہی کے راستے پر گامزن ہو جائیں گے. سر یہ اللہ کرے ایسا وقت نہ آئے. اچھا، عوام میں آپ بیٹھتے ہیں پبلک ویسے پریشان ہے ملک کے حالات سے؟ بہت زیادہ سر پریشان ہے، پبلک تو بہت زیادہ پریشان ہے. آپ یقین جانیے گا کہ میں ایک عوامی آدمی ہوں اور میں پبلک سروے بھی کرتا رہتا ہوں. عوام جو ہے ان حکمرانوں سے اتنی بدظن ہو چکی ہے کہ یہ جھولی اٹھا کے ان کے لیے بد دعائیں کر رہے ہیں. چلے جی، بہت شکریہ، آپ نے آج پروگرام میں حصہ لیا. اپنا خیال رکھے سر. تھینک یو جی. شکریہ جی، شکریہ. ناظرین، پبلک پریشان ہے، سیاستدانوں کو کوئی فکر نہیں ہے، اداروں کو کوئی فکر نہیں، انہیں کوئی اس چیز سے دلچسپی نہیں کہ ہماری عوام جو ہے وہ مشکل میں ہے. عوام ذہنی اذیت میں ہے یا مالی اذیت میں ہے یا جسمانی اذیت میں ہے. ان کو یہ ہے کہ اقتدار ہم چھین لیں اور اپنی جیسی جو ہماری چل رہی ہے اس میں کوئی رکاوٹ نہ پڑے. اس طرح ہمارے سیاستدانوں کی سوچ ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ. ملیں گے نئے پروگرام میں. اللہ. السلام علیکم. نئی پروگرام آج پاکستان کے ساتھ. یہ میں بتا دوں کہ عبدالقیوم صاحب کے ساتھ ایک پروگرام کیا تھا 2-3 دن پہلے. لوگوں نے بہت پسند کیا اور بڑی تعریف کی. آپ خود بھی جا کے وہ چیک کریں. پاکستان کی عدلیہ کے بارے میں جو حقیقت ہے وہ بتائی گئی ہے. آج بات کریں گے کہ کیا عمران خان آرام سے ان لوگوں سے جان چھڑا لے گا، جس طرح مقدمات پہ مقدمات. اور اس کے علاوہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، کیا یہ جو گورنمنٹ آئی ہے یہ آرام سے چلی جائے گی. عبدالقیوم صاحب بھی سویڈن سے میرے ساتھ ہیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام مبارک صاحب. اچھا سر، یہ بتائیے، آپ کا شکریہ، اس دن پروگرام تو بڑا اچھا گیا. ایک توہین ہوئی جی، عدالت کی توہین ہو گئی ہے، اس پہ اتنا شور مچا ہوا تھا. جس دن انہوں نے چوروں اور ڈاکوؤں کو پاکستان کی 22 کروڑ عوام کے اوپر مسلط کیا، اس دن آپ کے خیال میں قوم کی کوئی توہین نہیں ہوئی؟ بہت بڑی یہ دیکھیں مبارک صاحب، یہی ایک چیز ہے جو قوم سمجھ نہیں رہی. یہ قوم کی بہت بڑی توہین ہے کہ ایک آدمی نے کچھ بھی نہیں کیا اور اتنا بڑا کیس بنا کے اس کو گھسیٹا جا رہا ہے. اس کو گھسیٹا اس لیے جا رہا ہے کہ وہ پاکستانی قوم کی بات کر رہا ہے. ابھی دیکھیں یہ لوگ جو کرمنلز ہیں، اگر آپ کے ججز دیانتدار ہوتے، آپ وہ لوگ جو ان کو سپورٹ کر رہے تھے ہڈنلی، اگر وہ دیانتدار ہوتے تو کیا دنیا میں کوئی مثال بھی دے دے 220 ملکوں میں سے کہ اس ملک کے اندر ایسے ہوا تھا؟ نہیں ہوا. یورپ کے اندر جن کو ہم فالو کرتے ہیں، جن کی مثالیں دیتے ہیں، جو ادھر آ کے رہتے ہیں پھر باتیں کرتے ہیں، وہ یورپ بڑا ترقی یافتہ ہے. بھائی پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے، کیا پاکستان نے 75 سال میں کچھ سیکھا ہے؟ کچھ نہیں سیکھا. یہ وہ تمام کرمنل ہیں جو جن کے چل رہے تھے، جنہوں نے کھربوں روپے کھائے ہوئے تھے، جو انہی ججز کے، یہی جج جو چیف منسٹر اچھلا ہے ذرا سی بات کے اوپر، اور سپریم کورٹ کا چیف جسٹس، یہ الیکشن کمشنر، یہ سارے ملے ہوئے تھے. تو آپ مجھے بتائیں کہ ایک بھی مثال دنیا میں اگر وہ ریفر کر دے پارلیمنٹ کے اندر یا ججز کو ریفر کر دے کہ دنیا میں ایسے ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. کیوں کرمنلز کو 22 کروڑ لوگوں کے اوپر بٹھا دیا گیا؟ کیوں ان کو پتہ ہونے کے باوجود کہ یہی لوگ ہیں جنہوں نے کھربوں روپے پاکستان کے کھائے ہیں، جو قاتل ہیں، جو منی لانڈرر ہیں، جو مافیاز ہیں، جو فاسسٹ ہیں، جو غریبوں کا خون پینے والے ہیں، جو غریبوں کی بچیوں کی عزت لوٹنے والے ہیں، یہی لوگ ہیں. تو آپ نے ان کو حکومت دے دی. ابھی وہ جو انٹیریئر منسٹر ہے اس کی شکل دیکھو، پہلے اس کی باتیں دیکھو. وہ گھٹیا سے گھٹیا انسان اگر کوئی بات کرتا ہے پاکستان میں ٹانگے والا، تو اس سے بھی
وہ بدتر انسان ہے جو بات کرتا ہے لائیو ٹی وی کے اوپر. تو آپ نے اس کو منسٹر آف انٹیریئر بنایا ہوا ہے. یہ وزیر اعظم جو خربون پہ کھا کے اس کا بھائی اس کا پورا خاندان بیٹے بیٹیاں اور ان کی بہو سب کھا کے ہضم کر گئے, ان کو آپ نے پرائم منسٹر بنایا ہوا ہے. تو یہ جو باتیں ہو رہی ہیں میرے خیال میں اس کا حل میں جو دیکھ رہا ہوں کہ یہ آسانی سے یہ حکومت سے جانے والے نہیں ہیں, کیونکہ چور ہیں. چوروں کو جب حکومت مل جائے گی, آپ ان چوروں کو بینک دے دیں گے, بھرا ہوا بینک جس کے پیسے کیا وہ آسانی سے نکل جائیں گے, وہاں سے نہیں نکلیں گے. تو ان کا جو ایک ہی علاج ہے میرے خیال میں, جو عمران سوچ رہا ہے کہ پوری قوم سڑکوں پہ آ جائے. جیسے ہم نے اس پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ اگر 20 کروڑ لوگ سڑکوں پہ آ گئے تو یہ چوروں کو بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی. اور پھر یہ سب سے بڑی بات ہے مبارک صاحب, ان کو بچنا نہیں چاہیے, ان کو سزائے موت ہونی چاہیے. ہر شخص جس نے بھی پاکستان کا پیسہ کھایا, جس نے بھی پاکستان کو لوٹا, پاکستان کو توڑنے کے لیے, پاکستان کو گرانے کے لیے, پاکستان کو ذلیل کرنے کے لیے جو حرکات کی, ان کی ایک ہی سزا ہونی چاہیے, سزائے موت. بچ کے نہ جائیں یہ لوگ, تبھی آپ آنے والی نسلوں کے لیے ایک نصیحت, ایک رستہ چھوڑیں گے. اچھا سر, یہ ایک چیز میں بتا دوں, جو چیف جسٹس ہائی کورٹ ہے اطر, کیا نام ان کا, یہ جو ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہے اطر من اللہ, ہاں جی اطر من اللہ, وہ اس کے میں ایک سوال کرتا ہوں کہ آپ یہ بتائیے کہ کتنے کیس ہونے چاہیے بندے کے اوپر کہ وہ وزیر اعظم بن سکے, کتنی لوگوں کے پیسے اس نے کھائے ہو کہ وہ ایک اچھے عہدے پہ جا سکے. یہ بھی بتایا کریں نا, عدالتوں میں بیٹھ کے وہاں آ کے بینڈ بجا کے چلے جاتے ہیں کہ بڑا ہم نے کارنامہ انجام دیا. یہ بتائیں ذرا عوام کو کہ جتنا بڑا جرم کیا ہوگا اتنا بڑا عہدہ آپ کو ملے گا. آپ دیکھیں اگر کسی کو عدالت کہتی ہے آپ کے پاس جعلی ڈگری یا نااہل قرار دے دیا, اسے وہ مشیر بنا لیتا ہے وزیر اعظم. عجیب و غریب صورتحال ہے قیوم صاحب وہاں پہ. اور آپ کے علم میں ہے کہ وہاں پاکستان میں یہ عدالتیں آ کے وہاں پہ لوگوں کو سبق دیتی ہے کہ جناب ہم یہاں پہ العدلیہ ہے, ہم بڑے انصاف کے فیصلے کرتے ہیں. والیوم 10 آج تک نہیں, یہ 10 نہیں کھول سکے ان کا. کیوں نہیں کھولتے, یہ کیا وجہ ہے؟ اسی لیے مبارک صاحب کہ یہ جج خود کرپٹ ہیں, یہ جج خود کرپشن ہی کی پیداوار ہے, یہ جج سفارش کی پیداوار ہے, یہ جج خود نالائق ترین لوگ ہیں. آپ ان کی ڈگریاں دیکھیں, آپ دیکھیں کہ وہ جو افتخار احمد تھا جس کے لیے 2-3 سال لوگ سڑکوں پہ ناچتے رہے, گانے گاتے رہے, تو میرا چیف میں تیرا چیف, یہ سب فراڈ تھا, ملک کے ساتھ بڑی بڑی زیادتیاں ہوئی. اور وہ کیا تھا, 3rd ڈویژن میٹر پاس تھا, 3rd ڈویژن ایف اے کی ہوئی تھی, پتہ نہیں کس کی سفارش پہ وہ وکیل بن گیا, پھر وکیل تو سفارشیں کروا کے وہ چیف جسٹس بن گیا. تو جو ایسے لوگ ہیں یہ بھی وہی لوگ ہیں. یہ بھی میں نے آپ سے بات کی کہ کسی کا باپ چاچا ماما ماسی سب یہ خاندانی پیشہ ہے, اور وہ سفارشی ہوتے ہیں سارے, یہ سفارش کے لیول سے ہی یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے. یہ جو مسلم لیگ نون ہے اس کا تو پیشہ ہے کہ وہ تمام کرمنلز کو گورنر بناتے ہیں, تمام کرمنلز کو جج لگاتے رہے, تمام کرمنل جھوٹے فراڈی لوگوں کو, نالائق لوگوں کو بڑی بڑی پوسٹیں دیتے رہے. اس کے مسلم لیگ نون کے تمام گورنرز, چیف منسٹر, یہ سب منسٹر سب کرپٹ تھے. آپ دیکھیں ابھی نیب نے سب کو پکڑا, خربوں روپے ان کے جیب سے نکلے تو نہیں, لیکن وہ پکڑے گئے, پیسہ تو انہوں نے نہیں دیا. اور پھر انہوں نے نیب کا پھر بڑے کرپٹ آدمی ہیں. یہ نظام ایسے ہی ہے نظام ہے. یہ مبارک صاحب, یہ بڑا مشکل ہے. اس نظام کی جڑیں, ان لوگوں نے 30-35 سال جو حکومت کی ہے ان کی جڑیں بہت زمین کے نیچے چلی گئی ہیں. ان کو اکھاڑنے کے لیے آپ کو بڑی ہیوی مشینیں چاہیے. ہیوی مشینیں یہ ہے کہ ان کو پھانسی دی جائے, یہ پیسہ واپس کریں خربوں روپے, یا ان کو پھانسی دیں. اچھا, ایک بندے کو نہ تو پورے خاندان کو دیں, تبھی یہ چیزیں جو ہے سبق آموز بنے گی. اچھا یہ دیکھیں وہ جو نیب کا چیئرمین لگا دیا وہ بھی ایسے کاموں میں ملوث ہے, اور اس سے علاوہ ان کو بندہ ہی نہیں کوئی ملتا. وہ اس پہ خود بھی کیس ہے, وہ خود بھی پتہ نہیں کتنا پیسہ ادھر کا ادھر کر چکا ہے نا, جو نیب کا نیا چیئرمین. اچھا یہ تو یہ میں بتا دوں سر کہ جو اب عمران خان کا جو پروگرام ہے وہ یہ ہے کہ اسلام آباد کو بند کیا جائے گا, پنجاب گورنمنٹ پوری ہیلپ کرے گی, اور لوگ جو ہیں وہ بارڈر پہ آ کے بیٹھ جائیں گے, اور دوسری طرف سے پشاور اور دوسرے علاقوں سے بھی گراؤ میں کیا جائے گا. یہ عمران خان کا بہت ایک زبردست پلان بن رہا ہے نا. اور پھر ان کا حقہ پانی بند کیا جائے گا وہاں پہ, پھر یہ فوج کو بلائیں گے کہ ہمیں خوراک پہنچاؤ.
آنے والے دنوں میں اس طرح پاکستان میں خانہ جنگی کا آغاز ہوگا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ لوگ یہ جو اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں اس میں 30 ایسے لوگ ہیں جن کو پولیس پنجاب کی ڈھونڈ رہی قیوم صاحب. بالکل ایسے ہی ہے, یہ سارے کرمینل ہیں جی. آپ دیکھیں 62 کے 65 لوگ ضمانتوں پہ, یہی جج ہیں جنہوں نے ضمانتیں دی ہوئی ہیں. یہ چیف منسٹر لاہور کا چیف منسٹر, یہ چیف سپریم کا چیف جسٹس ہے, یہ سارے لوگوں نے ان کو ضمانتیں دی ہوئی ہے, کیونکہ یہ تمام جو ججز آج بیٹھے ہوئے یہ انہی کی پیداوار ہیں, انہی کے تھرو یہاں پہ آئے ہیں یہاں بیٹھنے کے لیے. اچھا سر, یہ سپریم کورٹ پہ حملہ کیا تھا نواز شریف اینڈ کمپنی نے, وہاں پہ تو کوئی توہین عدالت نہیں لگی تھی, وہ تو زبانی بھی نہیں تھا, وہ تو انہوں نے پتہ آپ کے علم میں ہے کہ لوگوں کے ساتھ مل کر حملہ کیا تھا, تو خاموش رہے سارے جج. وہاں کیوں نہیں ان کو موت پڑی, بولنے کیوں نہیں وہاں پہ؟ اس لیے کہ یہ دیکھیں یہ کرمینل, میں کو بتایا کہ یہ نواز شریف یہ اس کا دماغ کرمینل ہے. وہ شخص ہر کام ایسے اس نے کیا. آپ دیکھیں فوج کے جنرلوں کو دباتا رہا, لوگوں کو دباتا رہا, اور گورنر وہ لگاتا تھا جو مرنے والا تھا لیکن چیف جسٹس تھا, اور کراچی میں وہ مر گیا لیکن وہ سیٹ پہ نہیں بیٹھ سکا لیکن اس کو گورنر لگایا. لاہور میں دیکھیں اس نے کیا کون سا گورنر لگایا تھا, جسٹس. صدر کون سا لگایا ہوا تھا, ایک ریٹائرڈ جسٹس جس کو ABC بھی نہیں آتی تھی, وہ پریزیڈنٹ بن گیا پاکستان کا. تو یہ کیوں لگاتے تھے, کیوں چیف آف آرمی سٹاف لگاتے تھے نالائق. جنرل چشتی لیفٹیننٹ جنرل تھا ضیاء الحق کا, وہ آپ کہہ لیں کہ سیکنڈ یا رائٹ ہینڈ مین تھا جب ماشاء اللہ لگا تھا. تو اس نے لائیو ٹی وی کے اوپر آ کے بتایا تھا کہ دیکھیں پاکستان کی بدبختی یہ رہی ہے کہ پاکستان میں کبھی بھی کسی لائق لیفٹیننٹ جنرل کو چیف آف آرمی سٹاف نہیں بنایا گیا. یہ اس کے الفاظ تھے اور کروڑوں دنیا نے سنے تھے, اور بالکل سچے الفاظ تھے کہ بھٹو نے ٹکے کو لگایا جو پیسے کا بندہ نہیں تھا. اس کے بعد اس نے ضیاء الحق کو لگایا, ضیاء الحق کوئی لائق آدمی نہیں تھا, اس نے بھٹو نے سے لگایا تھا یہ بھی نواز شاہ سے پڑھتا رہے گا, تصویر چلاتا رہے گا تو میں اپنی من مانی سے کرواتا رہوں گا. اس کے بعد جتنے جنرل آئے, کیانی کدھر سے جنرل لائق تھا, بالکل لائق نہیں تھا, یہ مشرف نے ہمارے ساتھ ظلم کیا تھا. اس کے بعد یہ جو آیا تھا باجوہ صاحب, بات سچی ہے جو دنیا کو پتا ہے کہ باجوہ کوئی لائق جنرل نہیں تھا. یہ باجوہ کو کس نے لگایا تھا, اسی یہ جو نواز شریف ہے اس کی آرمی سٹاف بنا دیے جائے اور اس سے فائدے اٹھائے. آج وہ فائدے اٹھا رہے ہیں. دوسری دفعہ ایکسٹینشن کس نے دی, خان نے دی. خان بہت پاگل آدمی تھا, اس نے ایکسٹینشن دے کے وہی بات ہے کہ خود پھنس گیا. تو یہ ساری چیزیں, اور میں آپ کو اینڈ کے اوپر یہ بتاؤں گا, جب تک مبارک صاحب یہ عمران جو پلان کر رہا ہے یہ نہیں کرے گا تو اس کی حکومت, ان کی حکومت جانے والی نہیں ہے. 20-25 منٹ کے اندر بیٹھے ہوئے کرمینلز بیٹھے ہیں, پاکستان کے تمام کرمینلز اندر اسلام آباد میں بیٹھے ہیں, چاروں طرف سے گھیرا ڈالے. پنجاب اس کا اپنا ہے, فرنٹیئر اس کا ہے, اوپر کشمیر اس کا ہے, ادھر کشمیر میں اس کی حکومت ہے. تو یہ کدھر جائیں گے؟ اسلام آباد کا گھیرا ڈالو, پھر دیکھیں یہ کیا کریں گے, کتنے دن چلیں گے. تو اس کا علاج یہ ہے کہ جب کرمینل آپ کے اوپر سوار ہو جائیں تو ان کو کیا پیار محبت سے تو نہیں جانے والے نا, وہ ان کو تو کوئی ہاتھ کرنا پڑے گا. تو ہاتھ یہی ہے کہ جو وہ پلان کر رہے ہیں پورا پاکستان نکل آئے, ان لوگوں کا اشر نشر ہو جائے گا, اور سپورٹ کرنے والے بھی گھٹنے پہ آ جائیں گے. اور پھر جو میں نے کہا کہ ان کی ایک ہی سزا ہے, یہ تمام کرمینل کو سزائے موت دی جائے, کوئی بخشا نہ جائے, کوئی رعایت نہ کی جائے, کوئی رحم دلی نہ کی جائے, کیونکہ انہوں نے 75 سال سے پاکستان کو لوٹا ہے. اور آج جو پاکستان کے غریب لوگ بھوکے ننگے سیلاب میں پھر رہے ہیں, انہی کی وجہ سے پھر رہے ہیں. زرداری کھا گیا پورے سندھ کا پیسہ, خربوں روپے کھا گیا, کسی نے اس کو نہیں پوچھا. کس نے نہیں پوچھا؟ ججز نے نہیں پوچھا, کیونکہ جج اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. یہی جج اسلام آباد میں بیٹھے, یہ ان کے ساتھ کرمینلز کے ساتھ ملے, مسلم لیگ نون والے کے ساتھ. اور یہ اس طرح پاکستان لٹتا رہا ہے اور لٹ رہا ہے اور لٹتا رہے گا جب تک کہ پاکستانی قوم ان کے خلاف کھڑی نہیں ہوگی. اچھا, کل عمران نے ایک بڑی اہم بات کی کہ یہ اپنا وہ سیکٹری وہ آیا ہوا ہے جنرل سیکٹری UN کا, اس کو کہتا ہے کہ پیسے دو وزیر اعظم. تو اپنے پیسے کیوں نہیں یہ لاتے قیوم صاحب, اپنے پیسے ان کے دوسرے ممالک میں اتنے پڑے ہوئے وہ کیوں نہیں لاتے؟ ایگزیکٹ, میں آپ کو بتاؤں مبارک صاحب, میرے دل میں یہ بات ہے کہ میں آپ سے بات کروں گا. دیکھیں, خربوں روپے لوٹنے والے بندوں نے 1 روپیہ بھی سیلاب کے لیے نہیں دیا. 1 روپیہ نہ زرداری نے دیا, نہ اس کے چور, وہ جو بیٹا ہے اس کا چور ڈاکو بنا ہوا ہے, اور اس کی پوری کابینہ ڈاکو ہے. زرداری نے رکھے ہی ڈاکو ہیں, چیف منسٹرز, گورنر, سب یہ سب ڈاکو ہیں. 1 روپیہ پاکستان کا لوٹا ہوا پیسہ پاکستان کے لیے 10 روپے بھی نہیں دیے انہوں نے. اسی طرح ان مسلم لیگ نون والوں نے خربوں روپے چھپائے, باہر لے گئے, کہاں ان کی جائیدادیں, 1 روپیہ نہیں دیا. باقی تمام منسٹرز یا آپ کے سیاستدان, انہوں نے 1 روپیہ نہیں دیا. ہم کس منہ سے
किस मुंह से हम दुनिया के सामने जाके हाथ फैलाते हैं कि हमें पैसे दो? वो कहते हैं भाई तुम खुद इतने वीर, तुमने तो, तुम्हारे पास तो खरबूर में है, तुम क्यों नहीं दे रहे हो भाई? तो ये चीज है ना, इससे साफ जाहिर हो रहा है कि ये जो टोला है ये पाकिस्तान का दुश्मन है। ये पाकिस्तान कैसे चलता रहा, जैसे मैंने आपसे बात की, 5-10% अल्लाह के नेक लोग, अल्लाह की इबादत करने वाले, रात दिन अल्लाह से डरने वाले और दुआएं मांगने वालों की वजह से बच गया, आज भी बचा हुआ है। लेकिन ये तो उसको खत्म करने के लिए बहुत पुराने लगे हुए थे। जरदारी तो 35 साल से लगा हुआ है। उसने तो पाकिस्तान के टॉप सीक्रेट इंफॉर्मेशन बेची है दुबई में जाके और दुनिया से पैसा लिया है। आपके इदारे जो नंबर 1 नंबर 2 दुनिया में कहते हैं, नंबर 1 नंबर 2 किधर गए थे जब जरदारी मुल्क को बेच रहा था? किधर गए ये जब पैसा बाहर जा रहा था खरबों रुपए? तो किधर गए आपके इदारे? क्यों नहीं पकड़े गए? क्यों लोगों को नहीं पकड़ा कि ये पैसा किधर जा रहा है? अच्छा, आप बेचारा इंस्पेक्टर, रावलपिंडी का इंस्पेक्टर, वो जो कस्टम इंस्पेक्टर ने इस रहमान मलिक के भाई को पकड़ा था, उस लड़की के ब्रीफ केस पे, वो क्या कहते हैं, अटैची केस में कितने करोड़ों डॉलर जा रहे थे, तो उसको कत्ल करवा दिया। नेक्स्ट डे ही वाज किल्ड। किसने मरवाया था? रहमान मलिक ने। उसको तो अल्लाह ने अजाब दे दिया, दुनिया में इसको जलील तर करके मारा उसने। लेकिन पाकिस्तान तो लूट रहा था ना। तो ये सब चीजें हो रही है, अभी भी हो रही है। तो इसका इलाज क्या है? कौन करेगा? मेरे ख्याल में इमरान को अल्लाह ताला की तरफ से ये ताकत दी गई है कि ये काम करो, वरना पाकिस्तान आपका नहीं बचेगा। अच्छा, अयान अली वाला आप केस बता रहे थे अभी। अच्छा, मसला ये है, एंड पे ये बात यहाँ पे ख़त्म होती है कि अब मीडिया पे ये खबरें आनी शुरू हो गई है कि पाकिस्तान श्रीलंका बनने जा रहा है, क्योंकि गुर्बत अफलास इतनी बढ़ चुकी है कि लोगों के पास खाने को कुछ नहीं। मुझे कल एक लड़की ने बताया वहाँ से कि ऐसी ख़वातीन भी थी जिनके ऊपर कपड़े भी नहीं थे, और बेयारो मददगार लोग वहाँ पे अल्लाह के सहारे पे बैठे हुए। एक औरत थी, बच्चा होने वाला था, वो हॉस्पिटल नहीं पहुँच सकी, वो फौत हो गई, पता नहीं वहाँ क्या तबाही। अच्छा, ये मरियम गई वहाँ पे जलसे पे, तो किसी को एक चवानी भी नहीं दी, और वहाँ पे लोगों को माई को गले लगाया। माई कहती मैंने इसका अचार डालना था, मुझे देके तो कुछ भी नहीं गई। वो आपने बात ठीक कही कि अपना पैसा ये किसी को नहीं देते। कैसे देंगे जी? वो तो पाकिस्तान का लूटा हुआ पैसा है ना। आप जिन बंगलों में, आप देखें लाहौर में जो उनका बड़ा ये जो मुस्लिम लीग नवाज शरीफ जो बहुत बड़ा पाकिस्तान का ठग है, इसने जो घर बनाया उसमें सारा पाकिस्तान का पैसा लगा है। उसकी दीवारें पाकिस्तान के, अंदर हेलीपैड बनाए हुए हैं, अंदर सड़कें पक्की कराई हैं, और घर के अंदर सारा जो लेटेस्ट इंस्ट्रूमेंट्स लगे सब। तो वो क्यों नहीं खोलते सलाब के लोगों के लिए? वो क्यों नहीं खोलते कि वहां सिंध के लोगों को रखा जाए लाके, ये वहां बिलावल हाउस में रखा जाए? ये क्यों नहीं खोल रहे आप? ये सब ये इसी यहाँ से आपको मुबारक से पता लगेगा कि पाकिस्तान की अदलिया, पाकिस्तान का रूल ऑफ लॉ फेल हुआ है। पाकिस्तान का रूल ऑफ लॉ अगर जिंदा होता तो मेरे ख्याल में 1 रुपया कोई रिश्वत ना खा सकता, 1 रुपया पाकिस्तान का पैसा ना लूट सकता। रूल ऑफ लॉ जजेस के हाथों में होता है, और जजेस आपके बिके हुए हैं। 100% करप्ट जजेस हैं पाकिस्तान के। ये छोटे लेवल से बड़े लेवल तक जाते हैं सिफारिशों पे, और वो उनके जो आका हैं, जो बड़े बड़े आका जो अभी बैठे हैं क्रिमिनल्स हुकूमत में, ये आका हैं इनके पीछे। वो रस्सी इनके हाथ में होती है, जो फायदा उठाना चाहते हैं वो जजेस को पकड़ के उठाते हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका। पाकिस्तान तो नहीं चल रहा ना, पाकिस्तान आपका नहीं चल रहा। पाकिस्तान को चलाने के लिए ये हर चीज रिन्यू करनी पड़ेगी। वो कहते हैं कि जब रिफ्रेश करनी पड़ेगी आपको, और रिफ्रेश का सिलसिला यही है कि इन तमाम लोगों को पकड़ा जाए, इनको फांसी दी जाए, और नए लोग पैदा किए जाए। पाकिस्तान में बड़ी दुनिया बैठी है जो काबिल है, ज़हीन है, मुल्क के वफादार हैं, इंटेलिजेंट हैं, और क्या कहते हैं, दानेदार हैं। उनके अंदर पावर भी है काम करने की, और पाकिस्तान को चलाने के लिए दुनिया में बाहर लोग बैठे हैं, बड़े बड़े काबिल लोग जो भाग के आए हुए हैं। तो पाकिस्तान तभी चलेगा जब पाकिस्तान के लोगों को, असल लोगों को हुकूमत दी जाएगी, और वो पाकिस्तान को चलाएंगे। क्यों नहीं चलेगा? दुनिया चला रही है। क्या हम लोग नालायक हैं कि हम पाकिस्तान नहीं चला सकते? चला सकते हैं, लेकिन बंदे देनेदार चाहिए जो 1 रुपया, एक चाय की प्याली पाकिस्तान के पैसे से ना पिए। जी, बहुत शुक्रिया सर आपका। थैंक यू जी, थैंक यू जी। नाज़रीन, पाकिस्तान में अच्छे लोग हैं, कमी नहीं अच्छे लोगों की, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ। बाहर भी पाकिस्तानी बैठे हुए हैं, पाकिस्तान के लिए इतना वो तड़प रहे, तो उनकी भी ख्वाहिश है कि हमारा मुल्क एक ऐसा मुल्क हो जिसे दुनिया में इज्जत की निगाह से देखा जाए। लेकिन हमारे वो लोग जो आज भी एक बिरयानी की प्लेट के लिए इन लोगों के साथ मिले हुए हैं, जिल्लत और रसवाई की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उन्हें भी सोचना चाहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।